अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम टू स्टडी वाइब्स। हियर आई एम उस्मा महरीन विद न्यू वीडियो एंड विद न्यू थॉट्स। सो गाइज, आज की जो हमारी वीडियो है वो शायद मेरी फेवरेट वीडियो होने वाली है। ये मोहम्मद अली भाई की वीडियो है जो यूथ क्लब से रिलेटेड है, और इनकी भी वीडियोस जो है बहुत इंस्पायरिंग वीडियोस होती हैं। आप कभी सुनना इनकी वीडियोस या इनकी बातें सुनना, बहुत इंस्पायरिंग होती हैं और यूथ को ये इंस्पायर करते हैं। और गाइज, इनकी इस वीडियो का नाम है सब कुछ अल्लाह पर छोड़ कर तो देखो। सो गाइज़, मैं तो शुरू से बोलती हूँ कि मैं एक चीज़ पे बिलीव करती हूँ कि जो होता है बेहतरी के लिए होता है। अल्लाह जो करता है बेहतर के लिए करता है। अगर आपकी लाइफ में कुछ थोड़ा सा भी बुरा हो रहा है ना, तो शायद आपको आने वाली बड़ी मुसीबत से बचाने के लिए हो रहा है। सो कभी किसी चीज़ के ऊपर बिल्कुल ही सैड नहीं होते। मेरा तो सीधा सा रूल है, पहला थोड़ा टाइम पहले ही मैंने एक चीज़ सीखी है कि सब कुछ अल्लाह पे छोड़ दो। जो वो करेगा उससे बेहतर कोई भी नहीं कर सकता, इंसान तो बिल्कुल भी नहीं कर सकता। सो गाइज़, सुकून पाना है तो नमाज में पाओ, बात करनी है तो कुरान मीनिंग से पढ़ो। और अगर परेशान हो रहे हो तो अगर आपके घर में कोई बुज़ुर्ग हैं तो उनके पास बैठ जाओ, उनके पास नहीं बैठ सकते तो नहीं है घर में तो 2 नफिल पढ़ो और दिल की जितनी बातें अल्लाह के आगे रख दो। सीधा सा हिसाब है अपना। सो गाइस, आज की जो वीडियो हमारी है वो अपनी स्टार्ट करते हैं और देखते हैं क्या बताया है इन्होंने इस वीडियो के अंदर। लेट्स वॉच आवर वीडियो फर्स्ट। स्ट्रेस, दबाव लेना किसी चीज़ का बहुत ज़्यादा, और जाहिर है बंदा किसी इनकम्प्लीट टास्क का दबाव लेता है, ओवर थिंकिंग करके किसी चीज़ का दबाव ले लेता है, या कोई पूरा दिन स्ट्रेसफुल है उसका, सुबह से लेकर रात तक उसका दबाव लिया हुआ है, तो हो सकता है कि वो एंग्जाइटी में तब्दील हो जाए वो दबाव, और इंसान का दिल घबराने लगे, और जाहिर है कि इंसान का कुछ करने का दिल ना करे। इसी तरह खौफ जुड़ा हुआ है एंग्जाइटी के साथ, इसी तरह अनसर्टेनिटी जुड़ी हुई है। अनसर्टेनिटी से मुराद है कि पता ही नहीं कि बनेगा क्या, ठीक है ना, यानी मुस्तकबिल का खौफ और अनसर्टेनिटी के पता नहीं मेरी जॉब लगेगी नहीं लगेगी, पता नहीं मेरे हालात बेहतर होंगे कि नहीं होंगे, पता नहीं मेरा रिश्ता होगा कि नहीं होगा। तो इसी को लेकर बैठे रहना, और वो भी एंग्जाइटी फिर इख्तियार कर जाती है ये चीज़। फिर कोई इनकम्प्लीट टास्क है उसकी एंग्जाइटी हो सकती है, और ये चूँकि ये एक इंटरनल चीज़ होती है ना, तो आपको पता भी नहीं लगता कि किस तरह से अटैक कर देगी, क्योंकि हमारा जो अनकॉन्शियस पार्ट ऑफ द ब्रेन है, जो लाशऊर है, वो बहुत ही सीक्रेटिव मैनर में एक्ट करता है, राइट। तो इसीलिए कहते हैं ना कि पॉजिटिव सोच और पॉजिटिव ख्यालात की बहुत फोकियत है। जैसे कि देखिए, मैं आपको इब्न अल क़य्यिम का बहुत ही खूबसूरत जो है वो कोट आपके सामने रखता हूँ। इब्न अल क़य्यिम जो है, पहले तो बताता चलूँगी, माशाल्लाह ही इज़ अ बिग स्कॉलर, और इनकी किताब है ज़ाद अल माद, और बहुत उस लेवल के स्कॉलर हैं कि उस दौर में, यानी 13वीं-14वीं सदी के गालिबन ये स्कॉलर हैं, उस दौर में इन्होंने सुभान अल्लाह जो है वो एंग्जाइटी के ऊपर बात की है। तो ज़ाद अल माद वॉल्यूम 2 पेज 325, आई एम कोटिंग इमाम अल क़य्यिम, वो कहते हैं द पास्ट कैन नेवर बी चेंज और करेक्टेड विद सैडनेस। माजी जो है उसको कभी भी आप हुज़न से, गम से चेंज या क्योर नहीं कर सकते, बल्कि उसका फ़ायदा ही नहीं है कि माजी पर ही गम करते रहना, बल्कि, और ये इंतहाई प्रैक्टिकल टिप है, वो कहते हैं कि बट रादर विद कंटेंटमेंट, रिदा जिसे कहते हैं, कंटेंटमेंट यानी गिना, यानी कि राज़ी होना, ठीक है, रज़ा से निकला है। ग्रैटिट्यूड यानी हम्द, अल्लाह ताला की हम्द बयान करना, शुक्र गुजारी करना। पेशेंस यानी कि सब्र। अ फर्म बिलीफ इन डेस्टिनी, ईमान बिल कद्र। और द वर्बल रिकग्निशन दैट एवरीथिंग ऑकर्स बाय द डिक्री ऑफ गॉड। वर्बली ये जुमला अदा करना जो हमारे नबी ने हमें सिखाया है कि हर चीज़ अल्लाह की मर्जी से होती है, और वो जुमला क्या है? क़द्दर अल्लाहु व मा शाअ फ़अल। अब मैं आपको दोबारा सुनाता हूँ। इमाम इब्न क़य्यिम ने कहा कि माजी को कभी भी आप हुज़न से, गम से क्योर नहीं कर सकते, और रोने का फ़ायदा ही नहीं माजी के ऊपर। माजी जो है वो इन 4 चीज़ों से करेक्ट होता है। नंबर 1, कंटेंटमेंट, रिदा, कि मैं कंटेंट हूँ, जो हुआ अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह सुब्हानहू व तआला मेरी लाइफ के कंट्रोलर हैं, अल्लाह सुब्हानहू व तआला की कोई बेहतरी होगी इसमें तो अल्हम्दुलिल्लाह। और यही दूसरी चीज़ ग्रैटिट्यूड, यानी जो अल्हम्दुलिल्लाह कहना है, राइट। और तीसरा है पेशेंस, सब्र,
صبر کے ساتھ ڈیل کرنا. یعنی آپ کو تھوڑا مشکل ہوتا وسوسے ہے بٹ آئیں کر گے, لینا چاہیے. خیالات آئیں گے, آپ کو اوور تھنک کرائے گا شیطان, کیوں ہوا, میری ہی کوئی غلطی تھی. آپ کیلکولیشنز لگانے بیٹھ جائیں گے, کیوں ہوا, یہ ہوا ہوگا, ایسا کیا ہوگا. فائدہ کیا ہے کیلکولیشنز لگانے کا؟ اپنی صحت خراب کریں گے. True. جو ہونا تھا ہو گیا, ٹھیک ہے. اب اس پہ اتنا زیادہ سوچنے کا مقصد کیا ہے, فائدہ کیا ہے؟ چھوڑو. تو صبر, ٹھیک ہے, خاموشی, الحمدللہ, گریٹیٹیوڈ, کنٹینٹمنٹ, میں راضی ہوں, اللہ کی رضا میں راضی ہوں. اور اس کے بعد ایمان بالقدر, چوتھی چیز ایمان بالقدر, کہ دیکھو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی قدر ہے, یہ اللہ کی ڈکری ہے. میں نے اپنی پوری کوشش کی, اور چلو اگر یہ میری کسی غلطی سے بھی ہوا ہے تو ہو گیا, ماضی ہے. اب مجھے حال کا دیکھنا ہے, اور انشاءاللہ مستقبل اللہ سبحانہ و تعالیٰ سنبھال لے گا. تو یہ ایمان بالقدر بہت ضروری ہے. اور اس کے بعد پانچویں چیز, میں نے 4 کہا تھا, 5 چیزیں. پانچویں چیز ہے کہ وربلی یہ جملہ ادا کرنا کہ قدر اللہ ما شاء فعل. یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں حدیث میں سکھایا کہ کبھی بھی یہ نہ کہو کہ اگر ایسا ہو جاتا تو ایسا ہو جاتا, یا اگر ایسا ہو جاتا تو یہ ہو جاتا. کیونکہ جو لفظ اگر ہے وہ شیطان کی طرف سے, اور شیطان کو لوپ ہول ملتا ہے کہ اگر والا جو ہے نا لفظ پکڑ کے پھر آپ کو اوور تھنک کروائے. رادر یو شوڈ سے, میں آپ کو حدیث سنا رہا ہوں, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا اگر نہ کہو, کاش نہ کہو, اور اگر نہ کہو, آپ کہو قدر اللہ ما شاء فعل. یعنی کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی طرف سے لکھا ہوا تھا, جو ہوا میں اس پہ راضی ہوں, اور بے شک ہر چیز اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی مرضی سے ہوتی. تو یہ بہت ہی امپاورنگ چیزیں ہیں, یہ 5 جو چیزیں بتائی گئی, اس پہ سوچیے گا, اس سے بہت زیادہ انشاءاللہ جو ہے وہ انسان اپنے آپ کو کنٹرول کر سکتا ہے. سو گائز یہ ویڈیو جو تھی وہ شاید میرے لیے بھی امپورٹنٹ تھی. آلموسٹ سب کی لائف میں ایسا کوئی نہیں ہوتا, اتنا کوئی اسمارٹ نہیں ہوتا کہ اس کو اپنی پوری لائف ہینڈل کرنی آتی ہو. سب کی لائف میں کوئی نہ کوئی مومنٹس آتے ضرور ہیں جہاں اوور تھنک اسٹارٹ ہو جاتی ہے, انزائٹی اسٹارٹ ہو جاتی ہے, یا اسٹریس اسٹارٹ ہو جاتا ہے, یا آپ سوچنے اتنی ڈیپ تھنکنگ میں چلے جاتے ہو کہ آپ بھول جاتے ہو آپ کو کیا کرنا تھا, یا آپ اسی انزائٹی کے اندر اپنے آپ کو لونلینس فیل کرنے لگتے ہو. سو ہاں یہ ساری چیزیں جو بھائی نے بتائیں وہ ساری پلیز سنو. اور اگر آپ کے آس پاس آپ کے فرینڈز وغیرہ میں آپ کو لگتا ہے کہ ہاں یار یہ میرا فرینڈ اس چیز سے گزر رہا ہے, یا اس چیز کو اس کو سننا چاہیے, یا ہم لوگ آگے فارورڈ کریں تو صدقہ جاریہ ہی بنتا ہے کوئی بھی چیز ہماری. سو گائز یہ ویڈیو ضرور فارورڈ کریں اپنے آس پاس کے لوگوں کو. اور ایک چیز تو بھائی نے بہت اچھی کی کہ سب کچھ اللہ ہی کرتا ہے, اور جو وہ کرتا ہے اس سے بہتر کوئی نہیں کر سکتا. سو جو بھی ہے اللہ پر چھوڑ دو, زیادہ مت سوچو. ہم پاسٹ جو ہے, پاسٹ کو لے کے ہم رو نہیں سکتے, پاسٹ کو لے کے بیٹھے نہیں رہ سکتے. جو ہوا اس کے اوپر اگر آپ کو اپنی غلطی کی ریئلائزیشن ہے تو معافی مانگو اللہ سے, اور اگر کچھ اچھا ہوا ہے تو اس کے اوپر الحمدللہ کر کے آگے بڑھو. اور فیوچر جو ہے, فیوچر کے بارے میں تو ہم سوچ ہی نہیں سکتے, فیوچر انپریڈکٹیبل ہے. ہمارے اختیار میں صرف دعائیں ہیں, ہم صرف دعا کر سکتے ہیں, باقی ساری چیزیں اللہ کے اوپر ہیں. ہم اتنا پریڈکشن نہیں کر سکتے, نہ ہمارے حق میں, ہمارے اسلام میں ہے کہ آپ فیوچر کے بارے میں اتنا سوچو. فیوچر کے بارے میں سوچنا مطلب آپ کو اپنے اللہ پہ بھروسہ نہیں ہے. سو گائز فیوچر کے بارے میں مت سوچو, اپنے پریزنٹ کے بارے میں سوچو. آپ جو ابھی کر رہے ہو, کیا پتہ جس چیز کے بارے میں آپ سوچ رہے ہو اس چیز میں نے کہیں کوٹ پڑھی تھی یہ کہ جس فیوچر کی آپ ٹینشن لے رہے ہو, کیا پتہ وہ اس فیوچر میں آپ ہو ہی نہیں, آپ کی اتنی لائف ہی نہیں ہے. سو گائز جہاں ہو وہاں کی چنتا کرو, وہاں کے بارے میں اپنے آپ کو اچھا کرنے کے بارے میں سوچو. اتنا مت سوچو کہ آپ کی لائف میں کیا ہوگا, کیسے ہوگا, کیوں ہوگا. جو ہوگا, جو لکھا ہوگا وہی ہوگا, اور جو آپ نے کرا ہوگا اپنے پاسٹ میں اسی کا کرما واپس آئے گا, ایسا کچھ نہیں ہوتا. سو گائز ویڈیو بہت اچھی تھی ہماری, اور آگے پلیز فارورڈ کرنا, ویڈیو کو لائک کرنا, شیئر کرنا, اور چینل کو سبسکرائب ضرور کرنا. باقی اللہ حافظ.